वेलकम टू माय चैनल रूहानी कहानी। मैं आपकी दोस्त रेशमा शोएब। आज हम सुनेंगे एक चालाक शहजादी की कहानी। हाथ जनाना पैर जनाना रूप है जिसका मर्दाना, हो ना हो ये लड़की है। बहुत ज़माने पहले का किस्सा है। किसी मुल्क में एक बादशाह था। दूर दूर तक उसके जैसा कोई बादशाह नहीं था, उसका कोई सानी नहीं था। एक दिन उस बादशाह ने एक अजीब ख्वाब देखा। उसमें एक बाग देखा जिसमें मोर की शक्ल के फूल खिल रहे थे। सुबह उठकर बादशाह ने दरबार लगाया। बादशाह दरबारियों से बोला, या तो सारे मेरे ख्वाब की ताबीर बताओ या वो फूल मुझे आंखों से दिखाओ, वरना आज ये दरबार बर्खास्त नहीं होगा। सुबह से शाम हो गई और सब हैरान परेशान भूखे प्यासे वहीं बैठे रहे। किसी में हिम्मत न रही थी कि मुंह से कोई बात भी निकाले। बादशाह ने एक थाल में पान का बेड़ा मंगाकर रख दिया। जो बा हिम्मत ये कम कर सकता है बेड़ा उठा ले। लेकिन कौन अपनी जान का दुश्मन था जो नामुमकिन काम का बेड़ा उठाता। बादशाह की एक ही बेटी थी, निहायत हसीन, जमील, अक्लमंद और बहादुर थी। इसने दरबार का ये रंग देखा तो आकर बेड़ा उठाकर खा लिया। शहंशाह देखता रह गया और कहने लगा, बेटी ये तुमने क्या किया? आप सुबह से सारे दरबारियों को भूखा रखे हुए हैं। सारे दरबारियों के मरने से तो किसी एक का मरना अच्छा है। मैं आपके ख्वाब के जैसा फूल ढूंढ कर लाऊंगी और अगर ना ला सकी तो कभी आपको अपना मुंह नहीं दिखाऊंगी। अब दरबार बर्खास्त कर दीजिए। इतने लोगों के सामने ये वाक़या हुआ था कि बादशाह हाथ मल के रह गया और कुछ न कर सका। शहजादी की शादी यमन के बादशाह से तय हो गई और साल भर बाद शादी तय पाई थी। महल में तैयारियां शुरू हो चुकी थी कि ये मुसीबत आ पड़ी। तीर कमान से निकल चुका था। शहजादी ने बादशाह को यकीन दिलाया कि मैं साल भर के अंदर वापस आ जाऊंगी और अगर मर गई तो यमन के बादशाह से माफ़ी मांग लीजिएगा। शहजादी साल भर का साजो सामान लेकर मर्दाना भेष बनाकर अपने घोड़े पर निकल पड़ी। वो मुसलसल सफ़र करती रही। जिस शहर जिस बस्ती के में जाती वहाँ सराय में रहती और सराय के मालिक से पूछती, यहाँ कोई देखने के लायक जगह है तो बताएं, लेकिन सब इनकार कर देते। 2 माह के सफ़र के बाद शहजादी एक शहर में पहुंची जो बहुत ही खूबसूरत और दिलकश था। वो सराय में ठहरी। वहाँ के मालिक से वही सवाल पूछा, बेटी ऐसे तो ये पूरा शहर ही बहुत खूबसूरत है, लेकिन यहाँ के बादशाह का एक ज़ाती बाग है जहाँ सुना है मोर के परों जैसे फूल मिलते हैं, लेकिन वहाँ परिंदा भी पर नहीं मार सकता। अब सवाल ये था कि बाग तक कैसे पहुँचा जाए। शहजादी ने बूढ़े से कहा, बाबा मैं गरीब औरत हूँ, रोज़गार की तलाश में मारी मारी फिर रही हूँ, मुझे अपने यहाँ काम दे दो। मुझे खाना पकाना बहुत अच्छा आता है। बूढ़े ने कहा, बेटा मैं खुद गरीब आदमी हूँ, तुझे क्या दूंगा? अलबत्ता तू किसी तरह अगर बादशाह तक पहुँच जाए तो तेरी तकदीर बन सकती है। यहाँ का बादशाह बहुत आदिल और रियाया परवर है। हर माह की 9 तारीख को जुमेरात के दिन शहर में बादशाह सलामत की सवारी निकलती है। वो मजलूमों की फरियाद और ज़रूरतमंदों की ज़रूरत सुनता है और सबकी मुरादें पूरी कर देता है। अगर तू किसी तरह बादशाह को मुतवज्जे कर ले तो तेरा काम बन सकता है। उसने बूढ़े से पूछा, बाबा इस मुल्क का नाम क्या है? बूढ़े आदमी ने बताया, इस मुल्क का नाम यमन है। मौजूदा बादशाह पिछले साल ही अपने बाप की मौत के बाद गद्दी पर बैठा है। शहजादी यमन का नाम सुनकर परेशान हो गई। यानी वो अपने ही होने वाली ससुराल में आ गई थी। लेकिन वह नहीं घबराई कि 15 दिन तक इसने बूढ़े की सराय में ऐसे ऐसे मज़ेदार खाने बनाए कि लोग उंगलियां चाटते रह गए। 15 दिन तक इसने सराय में ऐसे ऐसे मज़ेदार खाने पकाए कि इस सराय की शोहरत दूर दूर तक हो गई। बूढ़ा दुआएं देते नहीं थकता था। वह बादशाह की बेटी थी, हर फन में माहिर थी। नौचंदी को शहजादी ने बड़ी मोहब्बत और लगन से नान सुल्तानी पकाई। ऐसी दिल फरेब के देखने वाले की नज़र ही न हटती थी। और फिर रास्ते में खड़ी हो गई जिधर से बादशाह की सवारी आने वाली थी। सवारी आई तो इसने निहायत ही अदब से सलाम करके नान सुल्तानी का तोहफा पेश किया। बादशाह की नज़र तो इसके हसीन चेहरे और मुअज़्ज़ब अंदाज पर ऐसी फिदा हुई। बादशाह ने तोहफा कबूल करके कहा, यह हमारे दस्तरखान पर पेश की जाए, और अजनबी लड़के को इनाम देना चाहा। लेकिन उसने बड़े मुअज़्ज़ाना अंदाज में अर्ज़ किया, जहाँपना मुझे इनाम नहीं नौकरी चाहिए। मैं परदेसी हूँ और काम की तलाश में दर दर भटक रहा हूँ। बादशाह ने अगले दिन दरबार में बुलाया और बावर्ची खाने का दरोगा बना दिया। बादशाह को वो इतना अच्छा लगने लगा कि बादशाह उसे हर वक्त साथ लगाए रखता। शतरंज हो, घुड़सवारी हो या तलवारबाजी, इसकी जितनी खूबियाँ खुलती बादशाह उतने ही इसके कायल होते जाते।
لیکن نہ جانے کیوں یہ لڑکا جو دکھتا ہے وہ ہے نہیں۔ ایک دن بادشاہ نے اپنی ماں سے کہا کہ امی جان، میں نے یہ جو لڑکا ملازم رکھا ہے اسے دیکھ کر لگتا ہے کہ ہاتھ زنانہ بھیس مردانہ ہو نہ ہو یہ لڑکی ہے۔ ماں نے کہا یہ کون سی مشکل بات ہے، بہت سی ایسی آزمائشیں ہیں جو حقیقت کا پتہ دے دیں گی۔ ایسا کرو کہ ایک بازار لگواؤ، ایک طرف ہتھیاروں کی دکان ہو اور دوسری طرف زیورات کی، اور اسے اپنے ساتھ لے جاؤ۔ اگر لڑکی ہے تو بے اختیار زیورات کی طرف دیکھے گی اور لڑکا ہے تو ہتھیاروں پہ نظر جائے گی۔ چنانچہ بادشاہ نے ایسا ہی دربار لگوایا اور نوجوان کو لے کر شہر کے لیے نکلے۔ شہر پہنچتے پہنچتے شہزادی سمجھ گئی کہ یہ اس کی آزمائش ہے۔ وہ بہت ہی عقل مند تھی، اس نے زیوراتوں کی طرف رخ تک نہ کیا، برابر ہتھیار ہی دیکھتی رہی اور ان کی تعریف کرتی رہی۔ آخر بادشاہ کو ہی کہنا پڑا، بھائی ایک نظر اس طرف بھی تو ڈالو۔ وہ تڑاک سے بولی، کیا حضور، آپ بھی عورتوں کی طرح زیور دکھا رہے ہیں؟ ادھر دیکھیے، یہ مردوں کے زیور ہیں۔ بادشاہ اپنا سا منہ لے کر رہ گئے۔ محل میں پہنچے تو ماں نے پوچھا کیا ہوا؟ بادشاہ نے سارا حال بیان کر دیا۔ ماں بولی، وہ لڑکا ہی ہوگا پھر۔ بعض لڑکے داڑھی مونچھ نکلنے سے پہلے لڑکیوں جیسے ہی لگتے ہیں۔ لیکن بادشاہ کو اطمینان نہ ہوا۔ اس نے پھر کہا، ہاتھ زنانہ پیر زنانہ بھیس مردانہ، ہو نہ ہو یہ لڑکی ہے۔ بادشاہ کی ماں بولی، ایسا کرو کھانا بنواؤ جس میں تیز مرچ ڈلوانا۔ اگر یہ لڑکی ہوگی تو ہائے ہائے کرے گی، اور اگر لڑکا ہوگا کتنی بھی مرچیں لگیں آنکھ سے پانی ہی کیوں نہ نکل آئے چاپ کھاتا رہے گا۔ اگلے دن بادشاہ نے باورچی کو بلا کر حکم دیا کہ آج کھانے میں بے تحاشا مرچ ہونی چاہیے۔ شہزادی تو تھی باورچی خانے میں داروغہ، اسے پتہ چلا تو سمجھ گئی کہ میرا پھر امتحان ہے۔ کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے باہر نکلی اور حکیم سے اپنے منہ میں زبان سن کرنے والی دوا لگوا کر آ گئی۔ دسترخوان لگا، بادشاہ نے پہلا نوالا ہی لیا تھا کہ ہائے ہائے کرنے لگا، جبکہ وہ آرام سے مزے لے کر پورا کھانا کھا گئی۔ منہ سے ہائے نہ نکلی نہ آنکھ سے آنسو۔ الٹا بادشاہ سے بولی، حضور کیا آپ عورتوں کی طرح کر رہے ہیں؟ بادشاہ پھر اپنی ماں کے پاس گیا اور اسے ساری صورتحال بتائی۔ اماں نے کہا، ایک آزمائش اور ہے، اور یہ آخری ہے۔ تم بیل چمیلی کے پھولوں کی سیج بنواؤ اور اس پر اسے سلاؤ۔ اگر لڑکی ہے تو پھول بالکل مرجھا جائیں گے، اور اگر لڑکا ہے تو پھول تازے رہیں گے۔ بادشاہ نے مالی کو پھولوں کی سیج سجانے کا حکم دیا اور شہزادی سے کہا کہ آج رات ہم لوگ باغ میں سوئیں گے۔ شہزادی نے پھولوں کی سیج بستر پر سجی دیکھی تو فوراً سمجھ گئی کہ ماجرا کیا ہے۔ اس نے مالی کو ایک اشرفی دی اور کہا کہ بالکل ایسی ہی سیج ایک میرے لیے بھی بنا کر لاؤ، اور باغ میں بستروں کے قریب جھاڑیوں میں چھپا دینا۔ مالی نے ایسا ہی کیا۔ رات کو بادشاہ تو سو گئے لیکن شہزادی جاگی رہی۔ فجر سے پہلے اس نے اپنے بستر سے پرانی سیج اٹھا کر کنویں میں ڈال دی اور نئی سیج بستر پر بچھا کر آرام سے سو گئی۔ 1 گھنٹہ گزرا ہوگا کہ فجر کا وقت ہو گیا۔ بادشاہ اٹھے اور اسے بھی جگایا۔ دونوں سیج لیے اماں کے پاس پہنچے۔ بادشاہ اپنی سیج پر رات بھر سوئے تھے، پھول مرجھا گئے تھے، باسی ہو گئے تھے، لیکن دوسری سیج تو ایک دم تازی تھی۔ اماں نے کہا، بیٹا اب ضد چھوڑ دو، وہ لڑکا ہی ہے۔ بادشاہ چپ ہو گئے۔ شہزادی کو جب اعتبار ہو گیا کہ بادشاہ پوری طرح اس پر بھروسہ کرنے لگے ہیں تو ایک دن وہ بولی، بادشاہ سلامت، میں نے سنا ہے کہ آپ کے باغ میں ایک مور کے پروں جیسے پھول ملتے ہیں، آپ نے مجھے آج تک نہیں بتایا۔ بادشاہ شرمندہ ہو گئے، فوراً اسے لے کر گئے۔ شہزادی نے جی بھر کر تعریف کی اور بولی، میرا جی چاہتا ہے کہ یہاں روز آؤں۔ بادشاہ نے کہا، تو آ جایا کرو، کس نے روکا ہے؟ شہزادی بولی، لیکن یہاں تو کڑا پہرا ہے۔ بادشاہ نے کہا، تمہارے لیے کوئی پابندی نہیں، تم یہاں روز آ سکتے ہو۔ پہرے داروں کو بلا کر کہا، یہ ہمارے خاص ہیں، انہیں باغ میں آنے سے کبھی نہ روکا جائے۔ شہزادی کو تو دلی مراد مل گئی تھی۔ ایک رات موقع پا کر باغ سے 2 پھول توڑ لیے اور کپڑوں میں چھپا کر لے آئی۔ اسی رات کو جب سب سو گئے اور پہرے دار بھی گھومنے گئے تو اس نے بادشاہ کے نام کا ایک خط لکھا اور اسے اپنے بستر پر رکھ کر محل سے نکل آئی۔ اپنے وفادار گھوڑے کو ایڑی ماری اور یمن کی سرحد سے باہر آ گئی۔ سپاہی اسے بادشاہ کے ساتھ بار بار دیکھ چکے تھے، اس لیے کسی نے اس کو نہ روکا۔ اگلے دن بادشاہ نے اپنے مہمان کو یاد کیا تو غلام نے لا کر خط دیا، میں شہزادی آپ کی منگیتر ہوں۔ آپ نے بڑی بڑی آزمائش کی لیکن پہچان نہیں پائے، لیکن میں اس کا بدلہ ضرور لوں گی۔ جب تک آپ کی 5 طلاقیں نہیں کروا دوں گی آپ کے پاس نہیں آؤں گی۔
بادشاہ نے خط پڑھا تو غصے سے بے قابو ہو گیا۔ فوراً اماں کو لا کر خط دکھایا۔ دیکھا، میں کہتا تھا نا کہ دال میں کچھ کالا ہے، وہ لڑکی ہے، لیکن آپ نہ مانی۔ وہ سب کو چونا لگا کر چلی گئی، اوپر سے دھمکی بھی دے گئی۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ جب تک اس کا 2.5 چلو خون نہ پی لوں چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ فوراً اس کے گھر خبر پہنچوائیے کہ ہم اسی ماہ بارات لے کر آ رہے ہیں۔ ادھر شہزادی کی واپسی کی خوشیاں منائی جا رہی تھیں کہ یہ پیغام پہنچا۔ شہزادی سمجھ گئی کہ اس سے بدلہ لینے کی سازش ہے۔ ایک طرف محل میں زور شور سے شادی کی تیاری ہو رہی تھی اور ادھر شہزادی نے خفیہ طور پر ٹھٹیرے کو بلا کر 100 اشرفیاں دیں اور کہا جلدی سے جلدی ایک لکڑی کی چلنے والی گڑیا بنا، جو اندر سے کھوکھلی ہو اور اندر سامان رکھنے، ہتھیار رکھنے اور ایک آدمی کے کھڑے ہونے کی جگہ ہو۔ کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہونی چاہیے۔ گڑیا تیار کر کے میرے کمرے میں چھپا دو۔ شادی سے ایک دن پہلے اس نے ایک موم کی عورت کا پتلا بنایا اور اس کے پیٹ میں سرخ رنگ کا شیرہ بھر دیا اور اپنی وفادار کنیز کو یہ ہدایت کر دی کہ رخصت کے وقت اسے دلہن بنا کر پالکی میں بٹھا دینا، لیکن خبردار کسی کو پتہ نہ چلے۔ دھوم دھام سے شادی ہوئی، رخصتی بھی دھوم دھام سے ہوئی۔ شہزادی خود اس کانٹ کی گڑیا میں چھپ گئی۔ قافلہ چلا۔ جس رستے سے بارات کی واپسی تھی اس رستے پہ جا کے ایک پیڑ کے پیچھے کھڑی ہو گئی۔ وہ جانتی تھی کہ کچھ نہ کچھ ہو کر رہے گا، اور وہی ہوا۔ بادشاہ غصے میں آگ ببولا تھے۔ آدھے رستے پر پہنچ کر باجے گاجے سب بند کروا دیے اور جو سامان شہزادی کے باپ نے دیا تھا وہ سب سپاہیوں سے واپس کروا دیا۔ کہاروں سے کہا پالکی رکھ دو اور چلے جاؤ، یہاں کسی کو کچھ پوچھنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ شہزادی نے پہلے ہی ماں باپ سے کہہ دیا تھا کہ اگر سامان واپس آئے تو چپ چاپ رکھ لینا، میری فکر مت کرنا۔ جب سب لوگ چلے گئے تو غصے میں بھرے ہوئے شہنشاہ نے دلہن کے پیٹ میں خنجر بھونک دیا۔ جب شربت پیٹ سے نکل کے ابلنے لگا تو بادشاہ نے اپنی قسم پوری کرنے کے لیے 2.5 چلو بھر کر پیا اور کہنے لگا، لے، کمبخت کا خون بھی میٹھا تھا۔ اسے کچھ افسوس نہ ہوا۔ گھوڑے پر سوار ہو کر دھیرے دھیرے چلنے لگے تو پیچھے کھٹکھٹاتی سی آواز میں عورت چلی آ رہی ہے۔ جنگل میں ہر طرف سناٹا، اوپر سے لکڑی کی عورت پیچھا کرتی ہوئی۔ بادشاہ گھبرایا اور تھوڑا سا ڈر بھی لگا۔ کون ہے تو؟ میرا پیچھا کیوں کر رہی ہے؟ وہ لکڑی کی کانٹھی والی گڑیا سے بولا۔ وہ لکڑی کی کانٹھی والی گڑیا بولی، تنمن نام ہے میرا، میں شہزادی کا کھلونا تھی اور ان کا جی بہلاتی تھی۔ آپ نے میری شہزادی کو تو مار دیا، اب میں کہاں جاؤں؟ میں تو آپ کے ساتھ ہی جاؤں گی۔ بادشاہ نے کہا، نہیں، میرے ساتھ آنے کی کوئی ضرورت نہیں، لیکن تنمن نہیں مانی۔ بادشاہ کی ڈانٹ کھاتے کھاتے آخر اس کے ملک پہنچ گئی۔ سارا شہر سجا ہوا تھا۔ بادشاہ اور ملکہ کے استقبال کی تیاری ہو رہی تھی۔ بادشاہ کو یوں اکیلا آتا دیکھ سب پریشان ہو گئے۔ امی نے پوچھا، دلہن کہاں ہے؟ بادشاہ نے کہا، مار کر آ گیا، قسم ہی تو پوری کرنی تھی مجھے۔ امی نے سر پکڑ لیا۔ تبھی ٹھک ٹھک کی آواز آئی۔ دیکھا تو لکڑی کی گڑیا کھڑی ہے۔ اماں نے ڈر کر پوچھا، یہ کس کو لے آئے ہو؟ بادشاہ بولا، نہ جانے کس نے بنائی ہے یہ گڑیا، پیچھا ہی نہیں چھوڑتی۔ گڑیا بولی، بیگم صاحب، میرا نام تنمن ہے، میں شہزادی کا کھلونا تھی، میری شہزادی کو تو مار دیا، اب میں کہاں جاؤں؟ بادشاہ اسے مارنے کے لیے آگے بڑھا۔ بادشاہ کی امی نے کہا، خبردار، اسے ہاتھ مت لگانا، بہو تو آئی نہیں، اب اس سے میرا دل ہی بہلے گا، اسے رہنے دو میرے پاس۔ تنمن بادشاہ سلامت کی اماں کی دوست بن گئی۔ بیگم دن بھر اس سے باتیں کرتیں، اسے قصے کہانیاں سناتیں، مشورے دیتیں۔ بیگم صاحبہ کو بھی تنمن کی عادت پڑ گئی تو شہزادی لکڑی کی کانٹھی میں سے نکل جاتی، کھانے پینے کا سارا سامان اور ضرورت کی چیزیں اپنی کانٹھی میں رکھتی اور کمرہ بند کر کے تھوڑی دیر کے لیے سو جاتی۔ جب صبح ہونے والی ہوتی تو واپس اپنی کانٹھی میں گھس جاتی۔ جب 6 مہینے گزر گئے تو اماں جان بیٹے کو بیوی کے مارنے کے لیے برا بھلا کہتی رہیں، لیکن تنمن نے مشورہ دیا کہ آپ بادشاہ کی دوبارہ شادی کر دیں۔ بادشاہ اس شادی کے لیے نہیں مانا، لیکن اماں نے زبردستی اپنے ہی وزیر کی ایک بیٹی سے اس کا رشتہ طے کر دیا۔ شادی کی تیاری ہونے لگی۔ جب شادی میں 2 دن رہ گئے تو تنمن بولی، بیگم صاحبہ، شادی کا دن آ گیا ہے، اجازت ہو تو میں بھی ندی پر جا کر اپنا کاٹ دھو لوں؟ بیگم صاحبہ بولی، تم کیسے دھو سکتی ہو، تم تو لکڑی کی گڑیا ہو۔ رکو، میں کسی سے کہتی ہوں، وہ دھو دے گی۔ لیکن تنمن اس بات کے لیے نہیں مانی۔ بیگم صاحبہ، میں کسی کو ہاتھ لگانے نہیں دوں گی، میرا کوئی پرزہ ٹوٹ گیا تو مصیبت ہو جائے گی، یہاں میری شہزادی بھی نہیں ہے جو ٹھیک کروا دیں، آپ بس
थोड़ा सा बेसन और चमेली मेरे हाथ पैरों पे मल दें, बाकी मैं खुद धो लूँगी। इसके बाद तन मन खटपट करती हुई नदी के सुनसान किनारे पर पहुंची और कांट की गुड़िया को झाड़ियों में छुपा दिया और खुद निकलकर नहाई और श्रृंगार किया, कपड़े बदले और लड़की वालों के यहाँ पहुंच गई। लड़की वालों ने हाथों हाथ लिया और उसे बादशाह की तरफ से समझा। शहजादी बोली, मैं कोई बादशाह की तरफ से नहीं हूँ, मैं तो पड़ोसन हूँ। आपकी बेटी की शादी है इसलिए चली आई। सब कहने लगे, पड़ोसन कितनी खूबसूरत है, इसकी आंखें देखो कैसी जगमगा रही हैं। शहजादी बोली, ए बहन, मेरी आंखें तो छोटी छोटी सी थीं और इनमें कीचड़ और पानी बहता रहता था। मेरी माँ को किसी दरवेश ने जादू वाला सुरमा दिया था, जिससे मेरी आंखें बड़ी बड़ी हो गईं और आंसू और कीचड़ बहना भी बंद हो गए। उसने अपने पास से सुरमा निकाल कर उनको दे दिया। वजीर की बीवी कहने लगी कि मैं अपनी बेटी को भी ये सुरमा लगाऊंगी, वह बादशाह की मलिका बनने जा रही है और इसे भी हसीन और खूबसूरत होना चाहिए। इसके बाद तनमन वहाँ से निकल आई और कांट पहनकर खटखट करती महल पहुँच गई। उधर जब औरतों ने सुरमा लगाया तो वो दर्द से तड़पने लगी। ये अफरा तफरी में बारात आई और निकाह हो गया। रुखसती का वक्त आया तो पता चला लड़की तो अंधी है और इसकी हालत भी बहुत ख़राब है। बादशाह गुस्से से लाल पीला होने लगा और बोला, मेरी रियाया होकर मुझे ही धोखा दिया। मैं तलाक देता हूँ इस लड़की को, तलाक तलाक तलाक। और बारातियों को हुक्म हुआ कि वापस चलो। बेगम साहिबा बहू के इंतज़ार में बैठी थीं। बादशाह को अकेला आता देखकर दहल गईं। अब क्या हुआ, दुल्हन कहाँ है? बादशाह से बोली। बादशाह बोला, अंधी लड़की से शादी कर दी मेरी, मैं तलाक देकर आया हूँ। बेगम साहिबा ने सर पकड़ लिया और बोली, तेरी किस्मत में बीवी नहीं है। इसी तरह कुछ दिन और गुजर गए। तनमन ने बादशाह की माँ से बादशाह की फिर से शादी करने का तकाजा शुरू कर दिया। अम्मा बोली, रहने दो तनमन, अब नहीं करूँगी इसकी शादी, मुझे किसी की लड़की की तकदीर ख़राब नहीं करनी। तनमन बोली, बेगम साहिबा, इसमें बादशाह का क्या कसूर, अगर लड़की ही अंधी थी तो? रही बात मेरी शहजादी की, थी तो वो तेज़, बादशाह को धोखा दिया, भला कौन मर्द बर्दाश्त करता। अच्छा हुआ उसे मार दिया। तनमन ने बादशाह की माँ की इतनी जान खाई कि उसकी माँ राज़ी हो गई उसकी फिर से शादी करने को। अब की बार किसी अमीर की लड़की को अच्छे से देख परख कर शादी की तारीख पक्की की। फिर शादी को एक दिन रह गया तो तनमन कांट धोने के बहाने निकली और फिर लड़की वालों के यहाँ पहुँच गई। दुल्हन की अम्मा बोली, देखो तो पड़ोसन के बाल कितने सुंदर और चमकदार हैं, कितने लंबे हैं। हम अपनी लड़की को तो कितनी चीज़ें लगाते हैं लेकिन उसके बाल ही नहीं बढ़ते। तनमन बोली, ए बहन, मेरे बाल तो इतने बुरे थे कि क्या बताऊं। तो सब लोग पूछने लगे कि आपके बाल कैसे खूबसूरत हुए। एक फ़कीर ने बताया कि इसका सर मुंड दो और लाल चिड़िया के अंडों में ये दवाई पीस कर मिला दो, ये मिलाकर और रात को सर पर लगा लो। मैंने ऐसा ही किया। जब मैं रात को ये सब लगाकर सोई और जब सुबह उठी तो मेरे बाल बहुत लंबे लंबे और चमकदार हो गए। दुल्हन की अम्मा हाथ जोड़कर बोली, मुझे भी ये दवाई दे दो, हम भी अपनी बेटी को ये दवाई लगाएंगे। तनमन ने अपने बटुए से निकाल कर वो दवा दी और कहा, ये बची हुई थोड़ी सी दवा मेरे पास है, आप रख लो, आपकी बेटी का भला हो जाएगा। रख कर क्या करूँगी, कोई खाने की चीज़ थोड़ी है। दुल्हन वालों ने तनमन का शुक्रिया अदा किया और रात को दुल्हन का सर मुंडवा कर उस पर लेप लगाया। दुल्हन दर्द और खुजली की वजह से रात भर तड़पती रही और सुबह जब बारात आई तो उसके सर पे बड़े बड़े फपोले निकल आए थे। जैसे तैसे निकाह हुआ। इसी बीच में बादशाह के किसी जासूस ने बादशाह को आकर बताया कि ना सिर्फ दुल्हन गंजी है बल्कि इसके सर पे बड़े बड़े ज़ख्म भी हैं और हकीम कहते हैं कि अब इसके सर पर कभी बाल नहीं उगेंगे। ये सुना ही था कि बादशाह गुस्से से खड़ा हो गया और तलाक देकर वापस महल आ गया। वक्त गुजर गया, बात पुरानी हो गई तो तनमन ने फिर बादशाह की शादी के तकाजे करने शुरू कर दिए। पहले तो अम्मा जान ने साफ इनकार कर दिया, पर बाद में वो भी राज़ी हो गईं और किसी अमीर की अच्छी सी बेटी बादशाह के लिए ढूंढी, जहाँ इनकार की कोई गुंजाइश न हो। शादी से 2 दिन पहले तनमन अपना कांट धोने गई और दुल्हन वालों के यहाँ पहुँच गई। सबने हाथों हाथ लिया। तनमन ने बताया, बादशाह सलामत को बेहद हसीन लड़की चाहिए, लड़की में अगर कोई भी कमी होती है तो वे तलाक दे देते हैं। दुल्हन की चाची बोली, लड़की तो बहुत खूबसूरत है। तनमन बोली, बादशाह को शक्ल ही नहीं दांत भी खूबसूरत चाहिए और अपने दांत दिखाकर बोली कि मेरे दांत पहले बहुत बुरे थे लेकिन एक फ़कीर ने जादुई मंजन दिया और कहा कि आगे के 8 दांत उखाड़ कर इसे लगाना। मेरी माँ ने ऐसा ही किया। तकलीफ़ तो बहुत हुई लेकिन अगले दिन सुबह जादू से सारे दांत दोबारा निकल आए और ऐसे खूबसूरत थे
जैसे आपको दिख रहे हैं। दुल्हन की अम्मा बोली, यह फ़कीर का मंजन हमें कहाँ मिलेगा। तन मन वह मंजन देकर ख़ानदान को एहसान के तले दबाकर चली गई। और जब बादशाह का निकाह हुआ तो बादशाह के खबरी ने खबर दी कि दुल्हन के आगे के दांत नहीं हैं। बादशाह ने गुस्से में बड़ा तमाशा किया और तलाक देकर चले आए। बेगम साहिबा को रुखसती की खबर मिल चुकी थी। वह दरवाजे पर दुल्हन के इस्तकबाल के लिए खड़ी थीं, लेकिन बादशाह गुस्से में अकेला ही आ रहा था। अब क्या हुआ? अगले दिन बेगम साहिबा को पता चला कि बादशाह सही कह रहा था। इन्हें भी गुस्सा आया और तकलीफ़ भी हुई, लेकिन अब क्या किया जा सकता था। अम्मा तनमन के सामने अपने दिल के फफोले फोड़ने लगीं। तनमन ने कमाल की होशियारी से मरहम रखा। इस बार तनमन को बेटे की शादी के लिए राज़ी करने में पूरा 1 साल लग गया। अब के और अमीर घर में रिश्ता तय हुआ। बेगम साहिबा खुद जाकर लड़की को अच्छे से देख कर आईं। हर तरह से ठोक बजा कर देखा, बादशाह को हुक्म दिया। बादशाह शादी के लिए नहीं मान रहा था, लेकिन माँ का हुक्म था तो बादशाह ने कहा, आपकी खातिर राज़ी हुआ हूँ, लेकिन यह आखिरी दफ़ा है। इसके बाद कोई तमाशा नहीं होने दूंगा। फिर वही शादी से 2 दिन पहले तनमन अपना काठ धोने गई और दुल्हन वालों के यहाँ पहुंची और कहा, मैं बादशाह सलामत की पड़ोसन हूँ, महल में मेरा आना जाना है। तनमन बोली, बादशाह के रस्म व रिवाज बहुत ही अजीब हैं, और अगर उन रस्म व रिवाज के मुताबिक शादी ना हो तो वह तलाक दे देते हैं। अब जैसा मैं आप लोगों को बताती हूँ वैसा ही कीजिएगा। बारात के इस्तकबाल के लिए क्या इंतज़ाम किया है? बादशाह के लिए अशरफियों और हीरों के हार का इंतज़ाम किया है और बारातियों के लिए गुलाब के फूलों के हार। खाने में तरह तरह के खाने का इंतज़ाम है। दूर दूर से बावर्ची बुलवाए गए हैं। बादशाह का रिवाज है कि जब वह आता है तो उसे मिट्टी की हांडी को सुर्ख करके पहनाया जाता है और बारातियों को टूटे हुए ठीकरों के हार पहनाए जाते हैं, और खाने में मिट्टी के कुंडल में नमकीन दलिया पेश किया जाता है। मिट्टी का बर्तन बादशाह के ख़ानदान में बड़ा मुकद्दस माना जाता है। दूसरे दिन भले ही आप इन्हें हीरे जवाहरात के थाल पेश कर दें और लजीज खाने खिलाएं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लड़की वाले पहले तो हैरान हुए, फिर शुक्रिया अदा करते न थकते कि पड़ोसन ने हमारी आंखें खोल दी, हमारे ऊपर बड़ा एहसान किया। ये सब बातें बताकर वो तो चली गई और अपने महल वापस आ गई। धूमधाम से बारात चली। जैसे जैसे बाराती बारात में शामिल होते गए, इन्हें ठीकरों के हार पहनाते गए। हर एक हैरान होकर पूछता है, ये क्या है? आखिरी में जब बादशाह सलामत हाजिर हुए तो उन्हें मिट्टी की हांडी का हार गले में डाल दिया। बादशाह हैरान होकर पूछने लगा, ये क्या है? उन्होंने अदब से कहा, हुजूर आपकी शान के लायक है। बादशाह ने उस हार को उतारकर ज़मीन पर दे मारा। साथ ही बारातियों से भी यही करने को कहा। लड़की वालों ने सोचा, शायद यह भी कोई शगुन होगा। खाने के लिए सारे बारातियों के आगे मिट्टी का कुंडा लाकर रख दिया और इसमें पतला पतला दलिया डाल दिया। जो भी पूछता ये क्या है तो उनसे कहा जाता, आपके सामने जो भी चीज़ पेश की जा रही है यही आपकी शान के लिए ठीक है। सब बादशाह के ख्याल से। लेकिन जब बादशाह के आगे ये कुंडा रखा गया और उसमें दलिया डाला गया तो बादशाह को बहुत गुस्सा आया और उसने कुंडा उठाकर फेंक दिया और कहा कि हद होती है बेइज्जती की। अगर चुप हूँ तो तुम लोग सर पर ही चढ़े जा रहे हो। तुम लोगों ने मेरी और मेरे दरबारियों की बेइज्जती की। मैं तुम्हारी लड़की को अपने साथ नहीं ले जाऊंगा। मैंने इसको तलाक दी। तलाक देकर वो वहां से चला गया और महल में बहुत गुस्से में वापस आया। बादशाह ने अपने कमरे में जाकर दरवाज़ा बंद कर लिया। सभी बारातियों ने बेगम साहिबा को हाल सुनाया कि लड़की वालों ने कैसे बेइज्जती की है। उनकी आंखों में आंसू आ गए और कहने लगी, पता नहीं मेरी किस्मत में बहू और पोते का सुख है भी या नहीं। तनमन ने उन्हें खूब तसल्लियाँ दी, बादशाह की वकालत की और उनके किए हुए अमल को सही साबित करने की कोशिश की। दिन गुजरने लगे, लेकिन अब बादशाह के दिल में तनमन को लेकर शक पैदा हो गया और उसे शहजादी की कसम याद आई कि जब तक आपकी 5 तलाक नहीं करवा दूंगी आपके साथ नहीं रहूंगी। जैसे ही बादशाह के दिल में शक का कीड़ा पैदा हुआ, वैसे ही वो अपनी अम्मी के कमरे में गया और उनसे कहा, आज रात में यहीं सोऊंगा। और वह तनमन पर नज़र रखने लगा। शहजादी का भूख के मारे बुरा हाल था। वह अंदर रहकर थक गई थी। जब उसे इत्मीनान हो गया कि सब सो गए हैं, तब शहजादी बाहर निकली और जाकर बावर्ची खाने में खाना लेने लगी। लेकिन तभी वहाँ पर बादशाह आ गया और उसने उसका हाथ पकड़ लिया कि तुमने अब तो अपनी कसम पूरी कर ली। मैं जान गया हूँ कि मैं तुमसे नहीं जीत सकता।
میں ہارا تم جیتی۔ شہزادی بولی کہ میں اب اپنے محل واپس جا رہی ہوں، دوبارہ بارات لے کر آئیے گا اور مجھے بہا کر پھر سے لے کر آئیے گا، اور ہاں، بیگم صاحبہ کو ساتھ ضرور لائیے گا۔ شہزادی نے بادشاہ سے اجازت طلب کی اور اپنے محل میں واپس پہنچ گئی۔ بادشاہ نے جب صبح اپنی ماں کو تن من کی حقیقت بتائی تو وہ خوشی سے پھولی نہیں سمائیں۔ محل میں دھوم دھام سے شادی کی تیاریاں ہونے لگیں اور دھوم دھام سے دلہن کو رخصت کروا کر محل میں لے آئیں۔ پورے محل میں اور شہر میں خوشیاں چھا گئیں۔ شہزادی نے سب سے پہلے یہ کام کیا کہ ان چاروں لڑکیوں کا شاہی حکیموں سے شاہی خرچے پر علاج کروایا، جن کی شادی کی تقریب اس کی وجہ سے خراب ہوئی تھی، اور پھر بڑے اور امیر گھروں کے لڑکوں سے ان کی شادی کروائی۔ اس کے بعد وہ سب خوشی خوشی رہنے لگے۔ شہزادی اور بادشاہ بھی ایک دوسرے کو پا کر بہت خوش تھے۔ بادشاہ عقل مند شہزادی کی بہت زیادہ عزت اور قدر کرنے لگا۔ یہ تھی آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر کہانی پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں۔ ملتے ہیں اگلی کہانی میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔